अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, पिछले प्रोग्राम में टाइम की कमी की वजह से मैं कुछ बातें रह गई थी सोने के अमलियात में, जो वो तो ज़रूरी जो बातें थी वो बता दी थी, लेकिन कुछ चंद बातें हैं। वो ये कि हो सके तो वज़ू करके सोएं, नंबर 1। और नंबर 2, अगर हो सके तो आप ये अलार्म लगा के सोएं फजर की नमाज का। अगर अलार्म नहीं है या आप चाहते हैं कि किसी और कोई और डिस्टर्ब होना चाहता है वो, तो आप खामोश रखना चाहते हैं अलार्म को, तो आप अपने अल्फाज तो अपने बोलने के या पाक परवरदिगार कि मुझे फजर की नमाज मेरी कज़ा होने से बचाना, क्योंकि वो फरिश्ते नोट कर लेते हैं जो आप बात कहते हैं। अब ये आप इंशाअल्लाह ये मेरा रोज़ का सामीन कई महीनों से ये तजुर्बा है कि ये मतलब कि सुबह में बाकायदा 10 मिनट पहले ही मेरी आँख खुली है, हमेशा कोई मेरी नमाज कज़ा नहीं हुई है। अगर ये कि आप करेंगे इंशाअल्लाह आप उसका देखेंगे असर। और नंबर 3, अपने कमरे में कोई तस्वीर हो तो वो हटा के सोएं, क्योंकि तस्वीर की वजह से फरिश्ते नहीं आते। नमाज तो वैसे भी कबूल नहीं होती, लेकिन आप रात को वैसे जब आयतुल कुर्सी पढ़ के सोएंगे और तो आपके ऊपर एक मुहाफ़िज़ अल्लाह ताला की तरफ से आएगा, जो सारी रात जिसकी शैतान नहीं आएगा, लेकिन तस्वीर होगी तो मुहाफ़िज़ भी शायद आपके पास ना आए। तो ये बराए मेहरबानी आप उम्मीद करके सोएंगे। अच्छा सामीन, जहाँ पे बात याद आई थी कि आप अपने बात करेंगे और मुहाफ़िज़ लिखते हैं, तो आपकी तो इस बात पे एक बात याद आई, और कि कभी इस हालत में कि आप कपड़े बदल रहे हैं, या आप इस हालत में हैं कि कपड़े नहीं हैं आपके जिस्म पे, या आप नहा रहे हैं, या आप रेस्ट रूम में हैं, तो प्लीज़ कोई बात नहीं करें। कई मतलब ऐसा हो गया घर वालों ने कोई बात पूछ ली बाहर से दरवाजे से और जवाब दे दिया और उस बात का ये, लेकिन कोई बात नहीं करें। बल्कि आजकल तो सेल फ़ोन होता ही हमारे बाथरूम में या शावर में हमारे पास करीब होता है कि किसी का फ़ोन आ जाएगा तो वो बात शुरू हो जाती है। क्योंकि सामीन, इस हालत में जब आप आते हैं तो होते हैं कि कपड़े चेंज करें, उस टाइम पर भी फरिश्ते दोनों नेकी लिखने वाला बुराई लिखने वाला दोनों हट जाते हैं, उस हालत देख नहीं सकते, उनको तकलीफ़ होती है। तो जब आप नहाते हैं या तो वो उस टाइम पे कोई आपने बात कर ली तो वो एकदम उनको आना पड़ता है, क्योंकि उनको लिखना पड़ता है। ये अल्लाह का हुक्म है, उनके ऊपर जिम्मेदारी है, उनकी ड्यूटी है कि लिखो हर लफ्ज़। अब बात का मकसद है कि उनको इतनी सख्त तकलीफ़ होती है, खुदा के लिए फरिश्ते को तकलीफ़ न दें, और कोई फ़ोन पे वहाँ पे बात करने की ज़रूरत नहीं है। इस हालत में बाहर आ जाए, फिर कोई फ़ोन को कोई इमरजेंसी उसमें आप उसको नहीं माने प्लीज़। और दूसरी बात है कि सामने एक बात ये थी कि कोई चीज़ अगर हो और वो चीज़ का इस्तेमाल न हो तो वो चीज़ बेकार है। जैसे मेरे हाथ में एक घड़ी है सामने, अब ये इस घड़ी का अगर मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा तो वो तो बेकार ही है ना। तो बात का मकसद ये था कि इसका मतलब वो चीज़ है ही नहीं। अब बात का मकसद ये है कि इसका इस्तेमाल हम कि मेरे इस्तेमाल से बात थी आपके ईमान की, कि आपके अंदर ईमान हो आप उसका इस्तेमाल नहीं करें तो फजूल है। अब आप कहेंगे कैसे, मैं कह रहा हूँ कि आपके यहाँ ईमान है, तो मैं टेस्ट लेता हूँ। अभी आप अपने टेस्ट में पता चल जाएगा कि आप फेल हैं या पास हैं। वो ये कि सामीन इसका कि एक साहबा आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि या रसूलुल्लाह मैं तो मारा गया। हुजूर ने कहा क्या हुआ? उन्होंने कहा कि इसलिए कि मैं अभी नमाज शुरू ही करता हूँ तो मेरे अंदर दुनिया के ख्याल आना शुरू हो जाते हैं, घर के ख्याल, दुनिया के ख्याल, उससे पहले ख्याल होता ही नहीं है। अभी नमाज शुरू ही कर दी तो वो ख्याल आने शुरू हो जाते हैं। यहाँ तक ऐसे ऐसे ख्याल आते हैं दिल के अंदर कि मैं तो कहता हूँ मुझे तो आसमान से फेंका जाएगा। तो हुसैन ने कहा ओहो मुबारक हो। तो वो कह रहे मुबारक? कह रहे हाँ मुबारक हो, इसलिए कि तुम्हारे अंदर ईमान की ताकत है, इसी वजह से ये तुम्हारे अंदर ख्याल आते हैं। तो वो बड़े हैरान हुए और खुश भी हुए। तो अगर आपके अंदर ये ख्याल आते हैं, आपसे ये टेस्ट था, तो आपको भी मुबारक हो सामीन कि ये यहाँ तक हालत अगर आपकी होती है, तो अगर आपके पास ये ईमान है तो इसका मतलब कि आपको इस्तेमाल तो करना चाहिए ना। आपने उसको इस्तेमाल नहीं किया तो क्या फ़ायदा होगा आपका। अब बात रही कि जहाँ तक इसका इस्तेमाल ईमान की बात थी, तो
یہ تو مطلب میں نے بتا، لیکن میری ایک اور مثال تھی، معاف کیجیے گا، وہ یہ تھی کہ آپ کسی گھر میں چوری نہیں ہوگی جب تک وہاں پہ کوئی ویلیوبل چیز چوروں کو پتہ نہیں ہوگی، یا کوئی راہگیر آپ کو نہیں لوٹے گا کسی کو جب تک اس کو پتہ ہوگا کہ اس کے پاس ویلیو ہے، اس کے پاس کوئی ویلیوبل چیز ہے۔ تو کوئی ڈاکو کیسے لوٹ سکتا ہے، کوئی چور کیسے چوری کر سکتا ہے؟ اب یہ شیطان تو چور اور ڈاکو یہ شیطانوں کا کئی کام ہے نا۔ اب شیطان ہمیں کیسے وہ کر سکتا ہے جب تک وہ ہمارے اندر ایمان دیکھے گا تو ہمیں پریشان کرے گا نا، وہ چوری کرنے کے، اور اس کو آئے گا ڈاکہ ڈالنے کے لیے اسی میں کہ بے نماز میں اس کی خراب کروں یا اس کو پریشان کروں۔ تو اس کی کئی اور بھی مثالیں ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ سب سے بڑا شیطان نفس ہمارے ساتھ جو ہوتا ہے، ہر انسان کے ساتھ ایک نفس ہے، وہ سب سے بڑا شیطان ہے، اور اس نفس کے بارے میں آپ کو قصہ بتاؤں گا، آپ خود حیران کھا جائیں گے کہ یہ مطلب کہ نفس کس طرح سے خراب کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ وہ بھی اگلے بیان میں آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن سامعین، ویسے بھی گزارش تھی رات کی بات تو کہ رات کو 2 منٹ اپنے آپ کو ضرور دیں، اس میں اپنے آپ سے سوال کریں، نہیں پہلے صبح اپنے آپ کو 2 منٹ دیں، اس میں اپنے آپ سے سوال کریں کہ آج میں نے کوئی ایسا کام کرنا ہے کہ جو میرے اللہ اور رسول کو خوش کرے۔ چلیے دن گزر گیا، اب آپ رات کو سوتے ہوئے تو اپنے آپ کو 2 منٹ پھر دیں، اور اس میں یہ کہیں کہ آج میں نے کون سا ایسا کام کیا ہوگا جو اچھا تھا اور اس نے میرے اللہ کو اور میرے رسول کو خوش کیا ہوگا۔ یہ ضرور کریں، کیونکہ اس سے آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہو گیا اور زبردست آپ کی اصلاح ہوگی۔ جو انسان اپنی اصلاح نہیں کر سکتا سامعین، وہ کسی کی اصلاح نہیں کر سکتا۔ تو امید ہے آپ اس پہ غور کریں گے۔ اب بات کا مقصد ہے سامعین کہ چھوٹی چھوٹی بات ایسی ہوتی ہیں جن پہ ہمیں توجہ نہیں دیتے، لیکن وہ ہمارے لیے وبال بن سکتی ہے۔ ایک تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فلاں قصبے میں جاؤ یا فلاں گھر میں جاؤ، اس گھر میں تباہی مچا دو۔ تو حضرت جبرائیل نے کہا کہ فلاں قصبے میں وہ تو ایک آدمی تو بہت اچھا ہے، نیک آدمی ہے اور آپ کو یاد کرتا ہے، اس کو بھی وہ تو مر جائے گا وہ بھی۔ اللہ نے کہا ہاں وہ بھی مر جائے، بھلی مر جائے، کیونکہ اس نے اپنے کبھی گھر والوں کو، کبھی بہن بھائیوں کو یا دوست یاروں کو یا کو ورکر جو بھی ان کو یہ دیکھتا تھا تو کبھی اچھی باتیں تاکید نہیں کرتا تھا، کبھی نماز کی تو تاکید ہی نہیں کی، اور بلکہ ان کو دیکھتا تھا نہیں پڑھ رہے ہیں تو ان کو نہیں روکتا تھا۔ تو میں چاہتا وہ بھی مر جائے، اللہ پاک کو کر دے گا۔ یہ سامعین آپ دیکھیں کہ ہمارے پہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے۔ ہم یہ نہ سوچیں کہ یہ ناراض ہو جائے گا، وہ ناراض ہو جائے گا، دنیا کی ناراضگی، اللہ کو ناراض نہیں کریں، اللہ کی ناراضگی سے بچیں پلیز۔ تو امید ہے آپ اس پہ پوری توجہ دیں گے۔ اب بات کا مقصد ہے کہ چھوٹی باتوں میں ایک بات یاد آئی کہ ایک صاحب تھے تو ان کا روزہ تھا، تو وہ بازار سے جا رہے تھے تو کوئی فقیر آواز لگا رہا تھا، وہ پانی بیچ رہا تھا، غریب تھا، کہ خدا کے لیے جو میرا پانی لے لے گا وہ اس پہ خدا کی رحمت ہو، اور کوئی اس کا پانی نہیں لے رہا۔ کافی دیر سے وہ آواز لگایا جاتا، وہ چکر میں تھا کہ 2-4 پیسے مل جائیں گے اس کو۔ اب وہ کیا تھا کہ اس صاحب نے دیکھا کہ کوئی اس کا پانی لے رہا، تو اس نے جا کے اس سے کہا خدا کی رحمت، اس سے کیا پتہ خدا کی رحمت مل جائے اس کی دعا سے۔ تو اس نے اس کے ہاتھ میں کچھ پیسے رکھے، 1-2 گلاس پانی کے پی لیے، روزہ توڑ دیا۔ پاک پروردگار نے اس کو ولی اللہ بنا دیا۔ سامعین اب آپ سوچیں گے کہ کتنی چھوٹی بات تھی، لیکن اس نے اتنی چھوٹی بات پہ توجہ دی اور ولی اللہ بن گیا۔ انشاءاللہ بیماری کی وجہ سے مجھے ان کا نام یاد نہیں رہا ہے، نام یاد آئے گا میں آپ کو بتاؤں گا، اور امید ہے کہ آپ غور کریں گے، ان چھوٹی باتوں پہ توجہ دیں گے۔ تو مجھے اجازت دیجیے گا، جس سے میرا ٹائم ختم ہو رہا ہے، مجھے آپ 2-4 اور چھوٹی باتیں بھی بتانی ہیں، آپ حیرت کھا جائیں گے۔ تو اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی، دعا میں شامل کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاک پروردگار آپ سب لوگوں کو خوش رکھے، آمین یا رب العالمین۔